अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। बातें तो बहुत सी करने वाली होती हैं, लेकिन कुछ अजीब सी हालात और वाक़यात हैं। पाकिस्तान में चीज़ें स्टेबिलिटी की तरफ जा नहीं रही हैं, कोई माने या ना माने, जिस तरह मर्ज़ी बात करें। चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ मुल्क से बाहर गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने एक पुरअमन एहतजाज किया। कितने लोग थे या कितने लोग नहीं थे, मैं उन चीज़ों में नहीं जाना चाहता, लेकिन बहुत सी बातें जो है ना अब खुल के सामने आ गई। यहाँ की जो दीवानी हुकूमत है, दीवानी जमहूरी हुकूमत जिसे कहते हैं, वो नाकाम हो चुकी है। और जब तक एस्टेब्लिशमेंट साथ ना खड़ी हो, ये कुछ रिज़ल्ट नहीं ले सकती, नज़र आ रहा है। और हमने देखा कि हर जगह चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ अगर आगे हैं तो वो दूसरे मुल्कों को पाकिस्तान पे ट्रस्ट है, वरना वो ट्रस्ट नहीं है। यानी ट्रस्ट डेफिसिट जो है उनका ये है। कारकर्दगी सामने, बड़े बड़े प्रोजेक्ट सामने आ रहे हैं, लेकिन वो प्रोजेक्ट में क्या आ रहा है वो ज़्यादातर तो पैदा ही सुन रहे हैं। यानी उसमें से मैंने हॉर्स एंड कैटल शो के हवाले से तफसीलात मांगी हैं, वो डिटेल में इंतज़ार कर रहा हूँ। हाँ, अगली प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मैं भूल ना जाऊँ, पीका एक्ट के अगेंस्ट बड़ा मुजाहरा हुआ, पुरअमन मुजाहरा लाहौर प्रेस क्लब में। बड़ी डिटेल में ये सारी बातें थी। वो प्रोग्राम के आखिर में आप देख लीजिएगा, आप लोगों को समझ आ जाएगा। जो विल्सन जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से लेकर पाकिस्तानी जमहूरियत पर तबसरा किया उन्होंने, मैं उनकी डिटेल्स में नहीं चाहता, डिटेल आपने सारी देख ली है। यानी उसे एक बात जो अब सामने आ रही है कि अब खुल के बातें हो रही हैं, चाहे पाकिस्तान के अंदर है या पाकिस्तान से बाहर है। सवाल है कि क्या ये ठीक है सारा जो कुछ हो रहा है? जवाब आप लोगों के पास मौजूद है कि उतना की क़याम किया जाए जितना कि पॉसिबिलिटी है, जितना संभाल सकें। अगर संभाल नहीं सकते तो ये निज़ाम कैसे चलेगा? ये है वो बात जो समझने वाली है। जो आप सारी बातें आप करें, बहुत सी बातें हुई हैं, मैं उनमें किसी में नहीं जाना चाहता। और बात बड़ी वाज़ेह है कि आवाज़ उठ रही है, ये ना हो आवाज़ ज़्यादा हो जाए, फिर वापस आना मुश्किल हो जाए। इसको समझें, वो जो दिल की धड़कन धक धक कर रही है उसको समझें। वो बात बड़ी वाज़ेह तौर पर सामने आ जाएगी कि क्या हो रहा है या क्या हम होना चाहिए। और एक बात तो वाज़ेह हो चुकी है कि मौजूदा जो इक़्तिदार अब घुटने टेकने पर जाएंगे, एहतजाज करना पड़ेगा, सड़कों पे आना पड़ेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी पूरी प्लानिंग कर रही है, गली मोहल्लों में, छोटे मोटे जलसे जुलूसों में, और बड़े लेवल के ऊपर भी ये चीज़ें सारी सामने आएंगी, जहाँ ये एक एक चीज़ सामने आ जाएगी और आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा। लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस के हवाले से मैं कोई बड़ी लंबी बात नहीं करना चाहता। कंट्रोल्ड माहौल था, वीडियो ऐसी भी आई हैं जो एहतजाज हो रहा था। यानी ये ज़रा बड़ा सोच समझ के काम करने वाला है। आवाम जो है वो नेगेटिविटी को तो फ़ौरन एक्सपोज करती है ना, जो मर्ज़ी आप कर लें। अगर आप पॉजिटिव थे तो आवाम तो फिर सवाल पूछ रही है, फिर पूरी आवाम के सवाल जवाब दे देने चाहिए ना। दीजिए एस्पायर को, आवाम पूछ रही है, को बड़े जलसे के अंदर आकर खुल के ये बात करनी चाहिए थी। कंट्रोल्ड माहौल में ये सारे मामले ना आ सकें, और लोग फिर चाहते हैं कि अगर ऐसी कोई बात भी हो, बड़ा डिबेट हो, डिबेट में हेल्थी डिबेट हो, डिस्कशन हो, आवाम को बताया जाए कि क्या हालात हैं। यानी आवाम के पास जवाब नहीं मिल रहा ना। यानी जो एस्टैब्लिशमेंट का एक रोल होना चाहिए किसी ज़ईश और मुल्क में कि वो ज़्यादतियाँ नहीं होने देती, वो जुल्म नहीं होने देती, वो ये करप्शन या ये सारे पकड़ दकड़ या मर्डर इस तरह नहीं होने देती। और यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ क्या है, लोगों के साथ ज़्यादतियाँ हुई, लोगों को घरों से गिरफ़्तार किया गया, नज़रबंदी के ऑर्डर जारी किए, पर्चे दर्ज किए कि एक पर्चे के ऊपर दूसरा पर्चा दर्ज हुआ। अब ये वो सवाल हैं जिसके जवाब देना पड़ते हैं। फिर क्या हुआ, नज़रबंदी के ऑर्डर जारी हुए, फिर क्या हुआ, खंदकें खोदी गई, फिर क्या हुआ, लोगों के साथ जुल्म ज़्यादती की गई, नॉमिनेशन पेपर दाखिल नहीं कराने दिए गए, फिर सिंबल ले लिया गया। फिर यानी लातादाद सवाल ऐसे उठते हैं। फिर लोग अब क्या करें, लोग फिर तवज्जो देखते हैं ना, इस तरफ देखते हैं ना कि बताएं कि क्या ये सारा कुछ ऐसा हो सकता है इस मुल्क के अंदर जहाँ पता हो कि एहतसाब का निज़ाम या एस्टैब्लिशमेंट ऐसी बैठी है कि जो ऐसा कुछ नहीं होने देगी। अभी वो ग्रीन लाइन के हवाले से आपने देख लिया, सारा डाटा मैं मांग रहा हूँ, उसके अंदर भी मैं कोशिश करूँगा कि डाटा सारा मैं
نکلوا سکوں، ایک ایک چیز سامنے لا سکوں، میری کوشش ہوگی۔ ہارس اینڈ کارٹل شو کا میں نے بتایا، قذافی اسٹیڈیم کا افتتاح، یعنی یہ پیسے ضیاع ہیں۔ میں تو لیپ ٹاپ کے پیسے ضیاع سمجھتا ہوں آج بھی، یعنی لیپ ٹاپ کو اس طرح تو نہیں مسئلہ چلے گا نا، آپ لیپ ٹاپ لے کے دے رہے ہیں، آپ کا انٹرنیٹ نہیں چل رہا ہو، آپ لوگوں کو اے آئی کی طرف لے کے نہیں جائیں، آپ کی سافٹ ویئر یہاں کمپنیاں بند ہو رہی ہیں۔ سیکھیں انڈیا سے کہ انڈیا یہاں سے کہاں چلا گیا۔ یعنی مثال کے طور پر اب لیپ ٹاپ اتنے زیادہ سننے میں آ رہا ہے، 7 لاکھ لیپ ٹاپ خریدا، پتہ نہیں کتنا، اگر اتنا خریدا تو یہاں کم از کم ایک فیکٹری لگوا دیتے ان سے، انہیں کہتے ہیں اگر لیپ ٹاپ یہاں تیار کریں، یہاں مشینری اور یہاں کا لیپ ٹاپ بنا اور وہی لیپ ٹاپ جائے۔ ورنہ پاکستانی تاریخ میں تو این ایس سی وغیرہ ٹی وی آئے تھے سارے، ہم نے وہ سارا کچھ دیکھ لیا، بڑے بڑے پروجیکٹ لگنے تھے، پتہ لگا کہ اس میں پیچھے بہت بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ سوچنا ہے کہ فرض کریں گاڑیاں اگر بہت زیادہ، گاڑی تو بہت زیادہ پاکستان میں بک رہی ہے۔ انڈیا میں سوزوکی آئی تھی، انہوں نے سوزوکی ماروتی، کوئی گاڑی اگر آئی ہے انہوں نے اپنا برانڈ ساتھ رکھا ہے، اپنا ٹیلنٹ پیدا کیا ہے۔ یہاں جو سافٹ ویئر انجینئرنگ میں یا کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے اندر جہاں وہ ٹریننگ دیتے ہیں وہ باہر بھی بھیجتے ہیں، اور حکومت وقت خود دیکھتی ہے، وہ برین ڈرین کا پروسیس نہیں ہے۔ وہاں انہیں پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے، جب باہر ملک جانا ہے، پیسہ اندر بھیجنا ہے تو فورن ریمیٹنس آنی، تو اپنے اوورسیز پاکستان کو خوش رکھتی۔ یعنی ہم نے پتہ نہیں کس سمت میں چلے گئے، ہم نے تو نہیں ایسا دیکھا انڈینس کا، ہم بھی دیکھتے رہے ہیں کتنا چھوٹا موٹا ایک مظاہرہ ہوا اور بات ختم ہو گئی، لیکن وجہ کیا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو ریلیف دیا ہے، ہم لوگوں کو ریلیف نہیں دے پائے۔ چلیں آگے چلتے ہیں اگلی بات کی طرف، جو آپ اب آ جائیں اور تلخ باتوں کی جواب یا کچھ بھی کہہ دیں۔ آئی جی جو ہے نا سید ناصر رضوی صاحب کا پولیس افسران کو پیغام ہے اور اس پہ بہت لے دے ہو رہی ہے۔ آپ اپنے گھر والوں کی، آپ کو قسم ہے اپنے گھر والوں کی، صرف ایک کام کرنا، سڑک پر چلتی ماں بہن بیٹیوں کو اپنی ماں بہن بیٹیاں سمجھ کر ان کی عزت کرنا۔ اگر کوئی عورت پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کر باہر نکلے تو پولیس اس پر دہشت گردی کا پرچہ ڈال دیتی ہے۔ 9 مئی کو جب عمران خان گرفتار ہوا تھا تو پی ٹی آئی کی خواتین اور مرد میلوڈی چوک میں اکٹھے ہونے لگے، پرامن انداز میں احتجاج کر رہے تھے۔ پولیس یا کسی کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی، پولیس نے دعویٰ بولا، لاٹھی چارج کیا، خواتین کو ڈنڈے مارے، بالوں سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے قیدیوں والی وین میں ڈالا اور تھانے منتقل کر دیا۔ اب کیا بھاشن دے رہے ہیں کہ عورتوں کی کو ماں بہن کی بیٹی سمجھ کر عزت کریں۔ میں اس پہ گفتگو تو نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ گفتگو کرنا بھی بڑا ضروری ہے کہ شیر افضل مروت نے جو شہباز گل کے حوالے سے جو فون کے گم ہونے کے بارے میں جو ساری باتیں کی کہ کیا کچھ ہوا، ٹھیک ہے نا جی، اور اس پر جو عمر شہزاد نے بتایا ہے، انہوں نے کہا کہ 2 فون تھے جو اس وقت گم ہو گئے تھے جب رجیم چینج کے بعد سیالکوٹ جلسہ تھا۔ حکومت نے جلسہ سے چند گھنٹے پہلے جلسہ کا گراؤنڈ کو سیل کر دیا۔ جلسہ ڈار برادرن کی فیکٹری سے ملحقہ جگہ میں ہوا۔ میار خان صاحب کی ٹیم آگے نام لے رہے ہیں، مدثر مچھیانہ کہہ رہے ہیں، احمد خان نیازی ساتھ موجود تھے۔ خان صاحب کی ٹیم میں مدثر مچھیانہ، احمد خان نیازی موجود تھے۔ پرائیویٹ جہاز سیالکوٹ ایئرپورٹ پر کھڑا تھا۔ جب خان صاحب جلسہ کے لیے گئے تو پیچھے فون چوری ہو گئی، اور یہ وہ بتا رہے ہیں کہ اس شہباز گل ساتھ نہیں تھا۔ جب ہم واپس جلسہ کر کے سیالکوٹ ایئرپورٹ پہنچے تو سلمان احمد نے بتایا کہ خان صاحب کے فون چوری ہو گئے ہیں۔ اب یہ بات وہ ساری بتا رہے ہیں، اور وہ بتا رہے ہیں کہ یہ معاملات کیا ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ریکارڈ کے اوپر رکھ رہے ہیں۔ اب میں بتا رہا ہوں شیر افضل مروت کا کام کوئی نہیں ہے ان چیزوں کی طرف آنا، ان چیزوں کو خریدنا، لے کر چلنا، یعنی اب آپ کیا اپنے لیے معاملات پیدا کر رہے ہیں۔ آخر میں سن لیجئے گا کہ پیکا ترمیمی ایکٹ کے اوپر وکلا، سول سوسائٹی اور صحافتی تنظیموں کا جو پریس کلب میں جلسہ ہوا، مظاہرہ ہوا، کیا گفتگو ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔